अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू मिस्टर मिसेस ट्यूटर यूट्यूब चैनल। जैसा कि आप सबको पता है कि इस वक्त हॉट टॉपिक चला हुआ है सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का, और बस समझ लें कि वेरी रिसेंटली अनाउंसमेंट आई है। तो उसके बाद तो ये टॉपिक तो ज़रूर है कि मिस्टर मिसेस ट्यूटर चैनल की तरफ से आना चाहिए। सो हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि इस छोटे से वीडियो के अंदर हम आपको इतना गाइड कर लें कि आपको प्रिपरेशन के लिए मटेरियल कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए, कौन से स्पेसिफिक एरियाज़ को टारगेट करना चाहिए, ताकि आप कम टाइम के अंदर अच्छी सी प्रिपरेशन कर सकें, रट्टा ना लगाइएगा। एक पहला पॉइंट मैं आपको ये जो है गाइड करूँगा कि रट्टा नहीं लगाना, तरीके से चीज़ों को समझ लेना है और फिर उसके मुताबिक जाके आपने अप्लाई करना है। अब रट्टे लगाने की पॉइंट वहाँ आती है जैसे कि थोड़ी चीज़ें होती हैं हमें हिस्ट्री के मुताबिक याद करनी पड़ती हैं, तो फिर हमें रट्टा लगाना पड़ता है उस जगह पे। अदरवाइज़ अगर इंग्लिश का पोर्शन है तो वो या जनरल नॉलेज की चीज़ें हैं तो उसमें अब आपका माइंड शार्प होना चाहिए। तो आप यहाँ पे ये सोच रहे होंगे कि माइंड शार्प भी तो वही करेगा जो रट्टा लगाने वाला बंदा करता है, लेकिन माइंड शार्प का मकसद ये कि आप एक्टिव हों, आप सही तरीके से नींद पूरी करके जा रहे होंगे। जब पेपर अटेम्प्ट करेंगे तो इंशाल्लाह आपका जनरल नॉलेज में कोई मिस नहीं हो रहा होगा, कोई भी पोर्शन अगर आपको आ रहा होगा तो आ जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है, तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स डाइव इनटू द वीडियो। सो म्यूनसिपल ऑफिसर और टाउन ऑफिसर की जो टेस्ट आने वाले हैं उसके लिए एक तो म्यूनसिपल ऑफिसर एमओ और टाउन ऑफिसर टीओ, एक बीपीएस 17 का ग्रेड है, एक बीपीएस 16 का ग्रेड है, एंड ऑब्वियस दे आर द बोथ अमेजिंग पब्लिक सर्विस कमीशन ग्रेड्स, जो कि अगर इंशाल्लाह बल्कि जितने भी अप्लाई कर रहे हैं, जितने भी इंशाल्लाह अटेम्प्ट कर रहे हैं, सब कामयाब होंगे। ये हमारी दुआ है आपके लिए। सो बस ये फर्स्ट एंड लास्ट स्लाइड ही है और इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन कोशिश की है कि हम जो समेट के आपके सामने रखें। तो पहला पॉइंट ये कि कितना परसेंट कौन सा एग्ज़ाम आएगा, किस पोर्शन से कितना आएगा। सो इंग्लिश 20% आएगा और जनरल नॉलेज 80% आएगा। इंग्लिश के लिए अगर टू द पॉइंट बात की जाए तो टू द पॉइंट बाय सर आफ्ताब अहमद, द ग्रेट सर आफ्ताब अहमद, उनकी तरफ से जो बुक है वो रिकमेंड किया है। अब इंग्लिश के अंदर पोर्शंस कौन से जो है आपने कितने पे फोकस करना है, टेंसेस पे फोकस कर लें। मोस्टली आप इसके अंदर कॉम्बिनेशन पे फोकस करें, यानी कि हाउ टू वेयर टू, जो मतलब ये हाउ टू वेयर टू सेंटेंसेस नहीं बोल रहा मैं, बल्कि ये बोल रहा हूँ कि मैं पर्टिकुलरली अगर कुछ बोल रहा हूँ या मैं पर्टिकुलरली कुछ लिख रहा हूँ तो उस जगह पे कौन सा टेंस इस्तेमाल होगा, पास्ट होगा, प्रेजेंट होगा, फ्यूचर होगा या उसके कॉम्बिनेशन में होगा। तो हाउ टू उसका मकसद है। वेयर टू इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब जहाँ पास्ट इस्तेमाल होना है हमने पास्ट ही करना चाहिए, ऐसा ना हो कि हम उसकी उस जगह पे जो है पास्ट परफेक्ट यूज़ कर रहे हो, प्रेजेंट या यूज़ कर रहे हो, ऐसी मिस्टेक नहीं करनी। तो ये अगर आप थोड़ा सा जहन नशीन चीज़ों को कर लें, समझ लें, क्योंकि इसमें कुछ है नहीं, ये अगर समझ में आ जाए तो फिर ये सारी चीज़ें आसान होती हैं। तो टेंसेस के ऊपर फोकस करें, ये ना हो कि बेसिक बेसिक टेंसेस पढ़ना शुरू कर दें। कोशिश करें कि पैराग्राफ के अंदर आप पॉइंट आउट करना शुरू कर दें कि ये चीज़ यहाँ पे जो है कौन सा टेंस इस्तेमाल हुआ है। लेट सपोज अगर मैं डॉन का एक पैराग्राफ लेता हूँ तो डॉन के पैराग्राफ में जाके मैं देखूँगा कि मैंने कुछ एक दो पेज पढ़ा या पैराग्राफ पढ़ लिया, तो फिर मुझे पता चल जाता है कि कौन सा टेंस इस्तेमाल हुआ है, कैसे इस्तेमाल हुआ है, वो भी लैंग्वेज भी पता चल जाती है कि कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। फिर आप थोड़ा सा प्रीपोजिशंस को देखें, फिर वर्ब्स, एक्शंस, एडजेक्टिव्स, कंडीशनल सेंटेंसेस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर आप जो है एरर्स को देखें कि कोई गिवन द पैराग्राफ है उसके अंदर एरर्स क्या क्या हैं। अब एरर्स में बहुत सारे टाइप्स के एरर्स आ जाते हैं, जैसे कि वर्ब की सही जगह पे इस्तेमाल नहीं किया हुआ, सही वर्ब इस्तेमाल नहीं किया हुआ, एक्शन या एडजेक्टिव्स हमने सही इस्तेमाल नहीं किए हुए, या प्रीपोजिशन सही नहीं इस्तेमाल की हुई, या कोई इशू है उसके अंदर, या तो सेंटेंस के अंदर टेंसेस का इशू होगा। तो ये तमाम एरर्स मिला के एरर्स की कॉम्बिनेशन बन जाती है। तो देन सिनोनिम्स एंटोनिम्स आप देख लें, थोड़ा सा उसको उसकी ट्रिक्स होती हैं, तो वो भी आप ट्रिक्स की तरफ थोड़ा सा फोकस करें। पाकिस्तान अफेयर्स के अंदर अगर हम बात करें तो ये चीज़ आ सकती है जैसे कि आप उसके अंदर हिस्टोरिकल इवेंट्स को कवर करने की कोशिश करें। ठीक है, 712 से लेके आज तक की डेट के अंदर इवन उसके अंदर न्यू डेवलपमेंट्स देखें, पॉलिटिकल देखें, नॉन पॉलिटिकल इश्यूज़ देखें। फिर एवरीडे साइंस को देखें, और सबसे बेस्ट बुक की जो है मैं एक और रिकमेंडेशन दूंगा, कारवान का है, जनरल नॉलेज का। ठीक है, और पीडीएफ वर्जन मिल भी सकता है, शायद आपको ऑनलाइन मिल जाए, चौधरी अहमद नजीब साहब से इन्होंने बुक लिखा हुआ है। ठीक है, इस बुक को आप जो है प्रेफर करें और क्विक रिवीजन करें, इससे इसका कंटेंट देखें और क्विकली आप अपने आप को तैयार करें यहाँ से। सो थैंक यू फॉर द वॉचिंग वीडियो एंड बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह हाफिज़। सो उन ट्रिक्स को अगर आप फोकस कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपके लिए आसान रहेगा।
اگین یہی بولوں گا کہ رٹا لگانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ مجھے سینٹینس یاد کر کے جا رہا ہوں، یہ ٹینسز یاد کر کے جا رہا ہوں، بس یہی آئیں گے، ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اور یہ 20% ہے، آپ اس پہ فوکس کریں، لیکن آپ کے لیے اگلا پارٹ زیادہ امپورٹنٹ ہونا چاہیے کیونکہ وہ 80% ہے، اور وہ ایسے نہیں آتا. انگلش تو ہم پڑھتے ہی آ رہے ہیں نا، پھر بھی ہم کر لیں گے، لیکن جنرل نالج تو اگر آپ کرنٹ افیئرس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، پاکستان افیئرس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، ایوری ڈے سائنس کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، تو پھر انشاءاللہ آپ کے لیے مسئلہ نہیں. لیکن اگر آپ کنیکٹڈ نہیں ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ 2 دن میں کرنٹ افیئرس، پاکستان افیئرس، ایوری ڈے سائنس، ساری چیزیں جو ہے نا آپ لپیٹ کے بس جو ہے بس یاد کر لیں، ذہن نشین کر لیں، ایسا ہونا ممکن نہیں ہے. اور اگر ہو جائے تو یہ میریکل ہے، اور پھر آپ اسی یوٹیوب چینل پہ آ کے کمنٹ کر دیجیے گا کہ میں نے اتنا اسکور کر لیا بس 2 دن کی تیاری میں. تو یہ مشکل ہے. لیکن آلویز کیا بولتے ہیں اس کو، 3 Idiot کا ڈائلاگ ہے نا کہ آل از ویل. سو آپ آل از ویل کر کے بسم اللہ تو کریں، انشاءاللہ ہو جائے گا. سو دا کرنٹ افیئرس میں موسٹ امپورٹنٹ ہیڈ آن نیوز یا ادر نیوز جو کہ صحیح سے انفارمیشن دے رہی ہو، وہ آپ ٹارگیٹ کریں، ان کو پڑھنا شروع کر دیں جب تک آپ کا ٹیسٹ آ رہا ہو، اور کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ 2.5 ایئرس تک بیک کی نالج آپ کے پاس ہونی چاہیے. آج سے پیچھے جائیں، 2-3 سال کی انفارمیشن آپ کے پاس ہو کہ کیا کیا ہوا ہے کرنٹ افیئرس میں. ایون پھر اب اس کے اندر اگر بریک ڈاؤن کریں تو پھر یہ آتا ہے کہ کلیکٹ انفارمیشن اباؤٹ دا نیشنل اینڈ انٹرنیشنل آرگنائزیشنس. ٹھیک ہے. نیشنل کی آرگنائزیشنس بہت ساری ہو سکتی ہیں، میں نے اس میں مینشن نہیں کی ہوئی. پھر کچھ اور انٹرنیشنل ہے وہ آپ دیکھیں. دین مسٹ گو تھرو فرام دی جیوگرافیکل میپس. کیوں ضروری ہے یہ بات؟ اس لیے ضروری ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا کیا چیزیں ہیں میپ کے اندر، کیا کیا ڈویژن آئی ہے، کیا ایسا کوئی نیا آئی لینڈ اس کے اندر آ گیا ہو جیوگرافیکل میپ کے اندر، کیا کوئی فرق پڑ اس سے کچھ اور چیز نکل گئی ہو. صحیح ہے. تو یہ والے چینجز جو ہیں وہ فوکس ہوتے ہیں ٹیسٹ کے لیے. جیسے اگر مثلاً ہم بات کریں کہ ہمارا کشمیر کا جو مسئلہ چل رہا ہے 2019 سے چل رہا ہے 5 اگست. ٹھیک ہے. اف آئی ایم ناٹ رانگ، تو یہ والا پوائنٹ ایسا شاید پوچھ سکتے ہیں کہ یہ جو انڈیا نے اتنا بڑا ظلم کیا کشمیریوں کے ساتھ، تو وہ ڈیٹ کون سی ہے، یا اس مسئلے کا نام کیا ہے. تو اس طرح کے جیوگرافیکل ایشو آ سکتا ہے. دین آپ کا ماؤنٹینس، دنیا میں کون سے بڑے بڑے ماؤنٹینس ہیں، ان کی ہائٹس کیا ہیں، ریورس کون سی ہیں، کون سی ریور ایشیا میں ہے، کون سی ریور جو ہے کوئی دوسرے کانٹیننٹ میں. اس طرح کے سوال اس سے ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں. پھر کرنٹ ڈیولپمنٹس ان ٹرمز آف پولیٹیکل، نان پولیٹیکل، ٹیکنالوجی اورینٹیڈ، ڈیولپمنٹ اورینٹیڈ، اسپورٹس اورینٹیڈ اینڈ سو آن. اب یہ بھی آپ کو ورلڈ وائڈ سوچنا ہے اس کے اوپر. یہ نہیں کہ صرف آپ پاکستان کے پولیٹیکل افیئرس کو پڑھ کے جائیں، نہیں، وہ پاکستان افیئر میں زیادہ تر فوکس کر سکتے ہیں آپ، لیکن یہ کرنٹ افیئرس میں دنیا کے اندر کیا کیا ہو رہا ہے. جیسے ریسنٹلی انڈیا میں جو الیکشنس ہو رہے ہیں، یا باہر جو بھی الیکشنس، ٹرکی کے اندر ابھی ریسنٹلی الیکشنس ہوئے ہیں، تو وہ وہاں پہ کوئی کس نے جیتا، کتنے پرسنٹ سے جیتا. تو اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں ان چیزوں کو. پھر ٹیکنالوجی کی دنیا میں کون آگے جا رہا ہے. ٹھیک ہے. ان ممالک کو ٹارگیٹ کر کے کچھ پوائنٹس وہاں سے پڑھ لیں آپ. ڈیولپمنٹ کے سیکٹر میں کون سے ممالک ہیں، یا ہم انڈر ڈیولپمنٹ کنٹریز جو بھی ہیں ان کو ٹارگیٹ کر لیں کہ ان میں کیا کیا ایسی چیزیں جو کہ نمایاں ہو رہی ہوں. ٹھیک ہے. دین اسپورٹس، فیفا کا ورلڈ کپ کس نے جیتا، کرکٹ اس دفعہ کرکٹ کا جو ہے کپ کس نے جیتا، واٹ ایور. اس طرح سے بھی سوال آپ ذہن نشین کر لیں. دین ورلڈ وائڈ ہسٹوریکل ایونٹس جس کو ہم بولتے ہیں انٹرنیشنل ریلیشنس، تو وہ بھی دیکھ لیں. ورلڈ وائڈ وار 1، اس کے بعد 1-2، اور یوکرین اور اس وقت تنازع جو چل رہا ہے اس کو بھی پڑھ لیں. یا فلسطین کے ساتھ جو اس وقت تنازع شدید شدت میں ہے، یا کشمیر اور انڈیا کے ساتھ جو شدید یہ چل رہا ہے معاملہ. اس طرح کی چیزیں بھی آپ لازماً ہسٹوریکل ایونٹس کو پڑھیں. پھر آپ اپنے پاکستان کے افیئرس کو کور کرنے کی کوشش کریں، جیسے کہ ہسٹوریکل ایونٹس. اب ہماری ہسٹوری تو بہت زیادہ ہے پاکستان کی، اور اسلامک ہسٹری اس کے اندر.